अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, इंसान और शैतानों के शर से महफूज होंगे इंशाल्लाह। आज की वीडियो में मैं आपको दो तरह के वज़ाइफ बताने लगी हूँ और ये ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जिन्हें ये शकूक व शुबहात हैं कि उनकी दुआएं कबूल नहीं होती, उनकी इस्तग़फ़ार कबूल नहीं होती, या उन्होंने माजी में इतने गुनाह किए हुए हैं और उन्हें इस चीज़ की श्योरिटी नहीं है कि उनके गुनाह माफ़ कर दिए गए हैं, जो माफ़ कर दिए जाएंगे और अल्लाह ताला उनको माफ़ कर चुका है। तो आज मैं आपको ऐसे दो तरह के वज़ाइफ बताने लगी हूँ जिन्हें करने के बाद, चाहे उनमें से एक कर लें या चाहे दोनों कर लें, आपको इस बात की श्योरिटी होगी इंशाल्लाह, आपके दिल में वो सुकून उतरेगा जो आपको ये श्योर करेगा कि अल्लाह ताला ने आपको बख्श दिया है, अल्लाह ताला ने आपको माफ़ कर दिया है, क्योंकि वो बहुत रहमान और रहीम है और माफ़ करने वाला है। ज़्यादातर लोग जो मुझसे सवाल करते हैं वो यही होता है कि हमें इस चीज़ का अंदाज़ा कैसे हो कि अल्लाह ताला ने हमें माफ़ कर दिया है। हमने इतने गुनाह किए हैं, हमने इतनी जो है वो गलत काम किए हैं अपने पास्ट में, तो हमें इस चीज़ का कैसे पता चलेगा कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर चुका है। हमें चैन नहीं आता, हमें इस चीज़ से सुकून नहीं मिलता। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो देखने के बाद एक तो सबसे पहले आपके तमाम मसाइल हल होंगे इंशाल्लाह। ये वज़ाइफ करने के बाद आपको सुकून नसीब होगा, आपके गुनाह माफ़ हो जाएंगे इंशाल्लाह और आपकी दुआएं कबूल होंगी। अब मैं आपके साथ एक मैसेज शेयर करने लगी हूँ जिन्होंने मुझसे ये कहा था, एक हज़रत थे, तो उन्होंने ये कहा कि मुझसे बहुत ज़्यादा पास्ट में, बहुत ज़्यादा माजी में मुझसे शिरक हुआ है और अब मैं राह रास्त पर तो आ गया हूँ, अब मैं राह रास्त पर हूँ, लेकिन जो कुछ मैंने पास्ट में किया है, जो कुछ मैं माजी में कर चुका हूँ, वो मुझे भूलता नहीं है और मुझे ये लगता है कि शायद अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ नहीं किया और शायद मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही। सूरह फुरकान में अल्लाह ताला ने 3 तरह के कबीरा गुनाह का जिक्र किया है, जिनमें एक सबसे बड़ा गुनाह है शिर्क, दूसरा बड़ा गुनाह है ज़िना और तीसरा बड़ा गुनाह है कत्ले नाहक। यानी अगर आप किसी मुसलमान को, किसी इंसान को बिला वजह कत्ल करते हैं तो ये भी एक कबीरा गुनाह में शुमार किया जाता है और अल्लाह ताला ने इनकी बहुत सख्त सज़ा लिखी है। यानी अल्लाह ताला ने साफ़ कुरान पाक में कहा है कि जो ये कबीरा गुनाह करता है अल्लाह ताला उनको डायरेक्टली जहन्नुम में भेजेगा। लेकिन फिर अल्लाह ताला, जैसा कि मैंने कहा, रहमानुर रहीम है, तो अल्लाह ताला ने फिर आगे क्या बात कही है, सिवाय उस शख्स ने जिसने तौबा कर ली, जिसने दुनिया में अपनी ज़िंदगी में ही तौबा कर ली, तो अल्लाह उसको ये कबीरा गुनाह भी बख्श देगा। यह आजकल बहुत आम हो चुका है हमारी यूथ में, ख़ास तौर पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा आ गई है कि दे आर नॉन बिलीवर्स, अल्लाह ताला को नहीं मानते और ये भी एक शिर्क की किस्म है। या वो ये क्या करते हैं कि अल्लाह ताला के अलावा किसी और की इबादत कर रहे हैं, ठीक है, तो ये भी एक शिर्क है और शिर्क जो है वो सबसे बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है। तो देखें, अल्लाह ताला ने इस कबीरा गुनाह की भी माफ़ी रखी हुई है। अब बहुत से उलमा, कुछ को मैंने ये भी कहते सुना है कि वो ये कहते हैं कि इसकी तो माफ़ी है ही नहीं, यानी ऐसा इंसान अगर तौबा भी करता है तो उसकी तौबा कबूल नहीं होती। तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरह फुरकान में साफ वाज़ेह अल्फाज में ये बात कही है कि मैं उस इंसान को भी माफ़ कर दूंगा, उसकी भी तौबा कबूल कर दूंगा जिसने शिर्क किया है। अनलेस एंड अनटिल आप सच्चे दिल से तौबा कर लेते हैं, आप अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करते हैं, तो इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला आपकी इस्तग़फ़ार कबूल करेगा। तो आज के जो दो आपको मैं वज़ाइफ बताने जा रही हूँ वो इस्तग़फ़ार से रिलेटेड हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आप ये करते हैं तो अल्लाह ताला आपके पास के गुनाह भी माफ़ करेगा, आपके दिल में सुकून भी उतारेगा, इसके साथ साथ अल्लाह ताला आपकी दुआएं भी कबूल करेगा और आप ये देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में कैसे बेहतरीन चेंजेस आते हैं। अल्लाह इतना नवाजेगा, सिर्फ इस इस्तग़फ़ार की वजह से अल्लाह ताला आपको इतना नवाजने वाला है इंशाल्लाह कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आपको इस चीज़ का यकीन हो जाएगा कि अल्लाह ताला कहता है ना, मैं रहमान हूँ, मैं रहीम हूँ, तो आपको इस बात का यकीन होगा कि वाकई रहमान और रहीम है, वो वाकई रज़ाकू है, वो रिस्क देने वाला है, वो वाकई या बाकी है, यानी अता करने वाला है और बाकी रहने वाला है और उसको कोई फ़ना नहीं। तो जो पहला वजीफ़ा है ये शॉर्ट वजीफ़ा है, ये 7 दिन का वजीफ़ा है और इसे आप किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं या किसी भी टाइम कर सकते हैं। अगर आप फारग बैठे हैं किसी भी वक्त आप इसको कर सकते हैं 7 दिन के लिए। इसमें आपने पढ़ना क्या है, इसमें जो इस्तग़फ़ार की फॉर्म है वो ये है, अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु अलैहि या रज़ाकू। इसको आपने 300 टाइम्स डेली पढ़ना है 7 दिन के लिए।
یہ جو کلمات میں نے آپ کو بتائے ہیں ان میں خاص بات کیا ہے؟ ایک تو سب سے پہلے اس میں استغفار ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کی جا رہی ہے۔ اور دوسری چیز اس میں یا رزاقو کا نام آیا ہے، اللہ تعالیٰ کا نام آیا ہے، یا رزاقو یعنی رزق دینے والا، بہت زیادہ عطا کرنے والا۔ بہت پاورفل عمل ہے یہ۔ اول و آخر آپ نے 3 بار درود شریف پڑھ لینی ہے اور بیچ میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے 7 دن کے لیے۔ یقین جانیے آپ کے دل میں سکون اترے گا اور آپ کا دل آپ کو بتائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی استغفار قبول کی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہے انشاءاللہ۔ گھر میں رزق آئے گا، برکت آئے گی اور انشاءاللہ آپ کے تمام کام آسان ہو جائیں گے۔ اور یہ جو آپ کو وسوسے آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے ناخوش ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ نہیں معاف کرے گا، تو انشاءاللہ آپ کو اس بات کا بھی یقین ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو معاف کر دیا ہے انشاءاللہ۔ اب جو دوسرا عمل ہے استغفار کا، اسے آپ نے 3 دن کے لیے کرنا ہے۔ یہ 3 دن کا عمل ہے، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسے ڈیلی کریں تو آپ ڈیلی بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھنی ہے اور اس کے بیچ میں 2100 بار آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے، خالی استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ چاہے تو آپ نے وہ جو پہلے میں نے آپ کو کلمات بتائے ہیں یا رزاقو والے، وہ آپ نہیں کریں گے، اس میں آپ نے خالی صرف استغفر اللہ پڑھنا ہے 2100 بار۔ 3 دن کا عمل ہے یہ، چاہے تو آپ ڈیلی بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو، آپ کے گھر میں رزق ہو، آپ کے گھر میں برکت ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو سکون عطا فرمائے، آپ کے کام آسان ہو جائیں، آپ کی دعائیں قبول ہوں، تو یقین جانیے یہ اتنا پاورفل عمل ہے کہ اسے کرتے ہی بلکہ کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کو یہ فیل ہوگا کہ آپ نے اپنا مقصد حاصل کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک اور کام کیا کر سکتے ہیں، جو کہ اکثر خواتین مجھ سے پوچھتی ہیں کہ کیا ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ ہم ایک گروپ بنا کر اس کی ایک تعداد سیٹ کر لیں، ایک نمبر سیٹ کر لیں اور ہم اسے پڑھیں؟ تو بالکل آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے بہت سے لوگوں کو کرتے بھی دیکھا ہے اور یہ بھی ایک بہت پاورفل چیز ہے۔ ایک دن کوئی آپ متعین کر لیتے ہیں، ایک دن آپ فکس کر لیں، چاہے جمعے کا دن فکس کر لیں، مبارک دن ہوتا ہے، اس میں زیادہ لوگ جو ہے وہ اکٹھے ہو کے گروپ میں بیٹھ جائیں، خواتین جو ہے اکٹھی ہو کے بیٹھ جائیں اور وہ ایک نمبر فکس کر لیں استغفار کا، اور اس استغفر اللہ کو آپ اس تعداد تک جو ہے وہ اکٹھے پڑھیں اور آپ دیکھیں آپ کے گھر میں کتنی برکت ہوگی انشاءاللہ۔ اور پھر جتنی بھی تعداد میں آپ نے استغفر اللہ پڑھا ہے اس کا ہدیہ آپ پیش کر دیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں، اور بہت کوئک رزلٹس آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ دیکھیے استغفار جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو انسان بہت پسند ہے جو استغفار کرتا ہے۔ دیکھیے چلتے پھرتے دن میں کئی بار ہم سے نادانستہ طور پر ایسے گناہ ہو جاتے ہیں جو ہم کرنا نہیں چاہتے، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ ہم کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی معاف فرما دیتا ہے۔ تو اگر آپ استغفار کرتے رہتے ہیں، آپ استغفار پڑھتے رہتے ہیں، تو آپ خود سوچیں کہ آپ کی زندگی میں گناہ کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں رہ جاتی۔ اللہ تعالیٰ کو وہ انسان، وہ شخص بہت محبوب ہے جو ہر وقت اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ انسان گناہ نہیں کرنا چاہتا، یہ گناہ کے پاس بھی نہیں جانا چاہتا۔ اللہ تعالیٰ ایسے انسان کے اوپر شیطان کو بھی حاوی نہیں ہونے دیتا۔ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی زبانوں کو اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار سے ہر وقت تر رکھیں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنا ہمیں سبب دیا ہے اس چیز کا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا بینیفٹ دیا ہے کہ ایک انسان اگر ساری زندگی بھی گناہ کرتا رہتا ہے لیکن وہ اپنی زندگی کے کسی بھی حصے میں اگر استغفار کر لیتا ہے، استغفار کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، تو میرا رب اتنا رحمان ہے، اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے کہ وہ پھر بھی معاف کر دیتا ہے۔ تو اپنی آخرت کے لیے سامان تیار رکھیں، یہ دنیا فانی ہے، اس دنیا نے ایک دن ختم ہو جانا ہے۔ انسٹاگرام اور کمنٹ سیکشن یوٹیوب کا آپ کے لیے کھلا ہے، آپ اپنے سوالات وہاں پہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔